I cordially welcome you all and I thank you all for having me here. बहुत शुक्रिया जी आप सबका, वकार गिल साहब का, जिन्होंने इतनी अच्छा प्रोग्राम अरेंज किया, जो लोगों के लिए इतने एक्टिव हैं सारे सोशल वर्क्स के लिए. थैंक यू सर. पीटर गिल साहब और हमारे कम्युनिटी के जितने भी मेंबर्स हैं, हमारे मीडिया से जो भाई आए हैं जो कि कवरेज एक डेडिकेटेड कर रहे हैं, आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया. उसके अलावा हमारे स्टूडेंट्स का बहुत शुक्रिया, माइनॉरिटी अफेयर्स का, औकाफ अफेयर्स का, औकाफ डिपार्टमेंट का, कि आप लोगों ने इतनी अच्छी ट्रेनिंग अरेंज की हमारे बच्चों के लिए और जो कि इतनी प्रोडक्टिव, जैसे कि सबकी बातों से जाहिर हो रहा है कि इतनी प्रोडक्टिव साबित हुई. हम लोग रिसेंटली भी बात कर रहे थे, जब आप लोग अंदर कोई सेशन ले रहे थे तो मैं भाई वकार साहब से बात कर रही थी कि हमारी जो माइनॉरिटी के जो यूथ है, इट इज़ आवर होप फॉर टुमारो. आप लोग हमारी उम्मीद है. अगर आप सिविल सर्विसेज की बात करें तो हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे बच्चे जो हैं वो माइनॉरिटीज़ से वो आगे आ रहे हैं, बड़ी इम्पोर्टेंट पोजीशंस पे बैठ रहे हैं. जैसे कि सबसे खुशाइंद एक जो रिसेंट हमारी असिस्टेंट कमिश्नर हसन अब्दाल की हिंदू कम्युनिटी से आई, तो ये तो हमारे लिए बहुत ही खुशाइंद बात है, क्योंकि आपको पता है कि क्रिश्चियन कम्युनिटी बाय मैनी वेज जो है वो इट्स काइंड ऑफ एस्टेब्लिश कम्युनिटी इन पाकिस्तान. लेकिन सबसे ज़्यादा जो एडवर्स कंडीशंस का जिनको सामना करना पड़ता है वो हमारी दूसरी छोटी कम्युनिटीज़ हैं, फॉर एग्जांपल जैसे हिंदू कम्युनिटी या भाई कम्युनिटी होगी. लेकिन बावजूद इसके सारी एडवर्सिटीज़ के बावजूद मैं देख रही हूँ कि हमारी माइनॉरिटी कम्युनिटी और यूथ हमारी माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ का वो आगे ही आगे बढ़ते जा रहे हैं. यू नो, इकबाल सेड इन वन ऑफ हिज कॉपलेट दैट कि तुंदी ये बातें मुखालिफ से न घबराए उकाब, ये तो उड़ती है तुझे और ऊंचा उड़ाने के लिए. सो एडवर्स कंडीशंस है एंड आई एडमिट दैट मैं जिस सीट पे बैठी हूँ मुझे बहुत बेहतर नज़र आता है कि आप लोगों के लिए कितनी एडवर्स कंडीशंस है आगे आने के लिए. लेकिन स्टिल उन सब मुश्किलात को तय करके, उन सब मुश्किलात को पार करके जिस रफ्तार से आप लोग आगे बढ़ते जा रहे हैं, ये बहुत खुशी की, बहुत इंकरेजमेंट की बात है हमारे लिए. एंड आई एम रियली प्राउड ऑफ ऑल ऑफ यू. इस तरह से ये 6 डेज ट्रेनिंग थी. माइक में पूछूं जी, ये 6 डेज की जो ट्रेनिंग आप लोगों ने यहाँ पे की, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट स्किल्स आपको सिखाए गए हैं और ऑब्वियसली ये स्किल्स जो है ये बहुत हेल्पफुल रहेंगे आप लोगों के फ्यूचर में. अगर मैं बात करूं तो मैं आप लोगों को सिविल सर्विसेज के हवाले से ज़रा बताना चाहूँगी कि सिविल सर्विसेज वैसे तो जो कंडीशन है, मैं ज़्यादा सिविल सर्विसेज के लिए बच्चों को इनकरेज नहीं करती आज के दौर में. लेकिन ये है कि माइनॉरिटीज़ से अगर यूथ आना चाहती है सिविल सर्विसेज में, तो मैं उनसे कहूँगी कि आप लोग ज़रूर अप्लाई करें सिविल सर्विसेज के लिए. बिकॉज अगर मैं किसी को या हम लोग किसी को डिस्करेज करते हैं तो उसका मकसद ये है कि पाकिस्तान जो है ये एंटरप्रेन्योरशिप को छोड़ के हमारी यूथ जो है वो बहुत ज़्यादा सरकारी जॉब्स के पीछे है. वी से दैट डोंट रन आफ्टर गवर्नमेंट जॉब्स. तो उसका मकसद यही होता है कि दुनिया जो है वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में एंड बिजनेसेस में आगे जा रही है. पाकिस्तान में एक ये माइंड सेट बना हुआ है कि हमने एक गवर्नमेंट जॉब लेनी है और गवर्नमेंट जॉब करनी है. तो ये कोई मेरे ख्याल में इतनी ड्रीम जॉब या ड्रीम ऑक्यूपेशन नहीं होती मेरे ख्याल में. लेकिन जहाँ पे हमारे माइनॉरिटीज़ का या जहाँ पे हमारे ट्रांसजेंडर्स का या जहाँ पे हमारे स्पेशल पीपल उनका सवाल आता है, तो मैं उनसे ये कहती हूँ कि आप लोग ज़रूर सिविल सर्विसेज में आएँ. आप लोग इसलिए आएँ सिविल सर्विसेज में ताकि आप अपनी पार्ट ऑफ कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर सकें, ताकि आप लोग पॉलिसी मेकिंग का हिस्सा बन सकें. तो आप लोगों से मैं ये कहूँगी कि आप लोग सिविल सर्विसेज के लिए या कम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए ज़रूर आगे आएँ, तैयारी करें उसके लिए. ऑब्वियसली इट्स अ वेरी रिस्पेक्टेबल जॉब और सबसे बड़ी बात ये है कि आपको कुछ करने का, अपनी कम्युनिटी के लिए बात करने का और काम करने का मौका मिल जाता है. एंड माय ऑफिस इज, जो लोग मुझे जानते हैं एबटाबाद से हैं, जैसे वकार साहब हैं, तो दे ऑल नो कि मुझे यूथ से और मुझे माइनॉरिटीज़ से स्पेशली बहुत मोहब्बत है. और जब भी आप लोग मेरे ऑफिस में आते हैं या किसी भी तरह से अप्रोच करते हैं तो जिस हद तक पॉसिबल होता है मैं मदद करती हूँ. कम्पिटिटिव एग्जाम्स पे मेरे जूनियर हैं साथ साहब AC कोहाट है, वो भी तशरीफ़ लेके आए हैं. उन्होंने भी शायद कोई सेशन आपसे लिया है.
تو سب سے زیادہ جو چیز ہے جو کہ کی آف سکسیس ہے ناٹ اونلی فار کمپیٹیٹیو ایگزام فار اینی واک آف لائف، وہ ہوتی ہے ریڈنگ، جس کا ہمارے یہاں پہ کلچر نہیں ہے، زیادہ ہمارے ملک میں کلچر نہیں ہے ریڈنگ کا. اچھا میں اب آپ کو ایک بات بتاؤں، میں فارمل تقریریں زیادہ نہیں کر سکتی، انفارملی آپ سے بات کروں گی کہ ریڈنگ جو ہے اٹس اے پلیجر، اٹس ناٹ اے برڈن، لیکن وین ایور یو اسٹارٹ اٹ لکس لائک برڈن. جب آپ پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہو یا جب آپ ریڈنگ کی ہیبٹ ڈالنا شروع کرتے ہو، کیونکہ ہمارا ایجوکیشن سسٹم ایسا ہے کہ بچپن سے ہی بچے کو مار کے یا فورسفلی پڑھایا جاتا ہے، تو اس کو لگتا ہے کہ شاید پڑھنا مشکل کام ہے، یہ برا کام ہے، یہ بورنگ کام ہے. وین آئی اسٹارٹیڈ اسٹڈینگ فار کمپیٹیٹیو ایگزام آئی واز اے گڈ اسٹوڈنٹ، لیکن پھر اس کے بعد جب اس کے لیے 12 سبجیکٹس کے لیے آپ کو کم از کم 24 کتابیں پڑھنی پڑتی ہیں اور تھورولی پڑھنی پڑتی ہیں، پھر ریسرچ آرٹیکل ڈھونڈنے پڑتے ہیں آپ کو انٹرنیٹ سے اور سارا کچھ، تو اس ٹائم لائف میں فرسٹ ٹائم آپ کے ایک ریڈنگ ہیبٹس ان ٹرو سینس ڈیولپ ہوتی ہے، اور اس ٹائم آپ ریئلائز کرتے ہو کہ ریڈنگ آپ کی پرسنالٹی گرومنگ کے لیے کتنی ضروری ہے، لیٹ الون کہ کمپیٹیٹیو ایگزام پاس ہونا یا کوئی بھی ایگزام پاس ہونا. تو میں آپ سب سے یہی کہوں گی کہ ریڈنگ ہیبٹس اپنی ڈیولپ کریں، کیونکہ ریڈنگ از ایڈکشن ایز ویل. جب آپ کو عادت پڑ جاتی ہے پڑھنے کی تو پھر اس کے بعد آپ نہیں رہ سکتے بغیر پڑھائی کے. فار ایگزامپل وی ہیو اے ویکینڈ جس پہ میرا یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں کوئی نہ کوئی بک جو میرے انٹرسٹ کی ہے وہ میں پڑھ لیا کروں. تو آپ لوگ پڑھائی کیجئے، آپ کو سائنس پسند ہے تو آپ سائنس پڑھیں، آرٹس پسند ہے تو آرٹس پڑھیں، اگر آپ کو فکشن پسند ہے تو فکشن پڑھیں. شروع میں آپ کو تھوڑی زبردستی کرنی ہوگی. فار ایگزامپل جب ہم کمپیٹیٹیو ایگزامس کے لیے بیٹھے تھے تو میرے ایک سینئر نے مجھے ایک فارمولہ بتایا تھا کہ آپ بک کے 10 یا 15 پیج لے لیا کریں اور اس کو ہولڈ کر کے آپ کہا کریں کہ یہ تو میں نے لازمی پڑھنے ہیں چاہے میں مر جاؤں، حالانکہ مرتا کوئی نہیں ہے. تو میں نے پرسنلی یہ فارمولہ اپنے پہ کہ میں ایک چیپٹر لے لیتی تھی اور میں کہتی تھی کہ یہ میں نے پڑھنا ہے، پھر اس کو رومنگ کرتے ہوئے پڑھیں، آپ بیٹھ کے پڑھیں، چاہے آپ ساتھ میں کچھ منچنگ کرتے ہوئے پڑھیں، لیکن وہ آپ نے پورا کیے بغیر پھر آپ نے اٹھنا نہیں ہے. اس طرح کرتے کرتے آپ کی کیپیسٹی بھی انکریز ہوتی ہے، اور دیر کمز اے ٹائم، مطلب کہ اتنا ٹائم نہیں لگتا آفٹر 20 اور 40 ڈیز کہ جب آپ کو ریڈنگ میں انٹرسٹ پیدا ہو جاتا ہے. تو کسی بھی پروفیشن میں اگر آپ نے جانا ہے، کسی بھی پروفیشن میں، اور کامیابی یہی ہوتی ہے کہ آپ جس بھی پروفیشن میں اس کے پیناکل پہ ہو، اس کے عروج پہ ہو. دنیا میں اگر ٹیچنگ کی بات کی جائے تو ہم ٹیچنگ کو کوئی اتنا کامیاب پیشہ نہیں سمجھتے، لیکن اگر آپ دیکھیں نوم چومسکی کو تو اس طرح کے ٹیچر دیکھیں، اس ٹیچر کا ٹیچر ہونا یہ کتنی بڑی، وہ ایک پورے یو ایس کے یہ پیس آف پرائڈ ہے. تو اگر آپ کسی بھی فیلڈ میں ہیں لیکن آپ اس فیلڈ کے پیناکل پہ ہیں تو یہی کامیابی ہے. مہران صاحب کا، اوقاف حج ریلیجیس ڈپارٹمنٹ کا، کہ آج جو 6 دن کا سیمینار تھا اختتام پذیر ہونے کو جا رہا ہے، اور افتاباد کی یوتھ، مجھے یقین ہے کہ آپ لوگوں نے بہت کچھ کام کیا ہوگا. میں دونوں کمشنر صاحبان کو، اسسٹنٹ کمشنر صاحبان کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اوقاف ڈپارٹمنٹ اسسٹنٹ کمشنر کوہاٹ اور ڈپٹی کمشنر بتانا چاہتا ہوں آپ لوگوں کو کہ محکمہ اوقاف نے ہم مائنورٹیز کے لیے کے پی میں بہت کام کیا اور کر رہے ہیں، جس میں مختلف قسم کی اسکل ٹریننگز، ہمارے مذہبی تہواروں پر، کرسمس کا تہوار ہو، ہولی کا تہوار ہو، چاہے وہ بھائی کمیونٹی کا تہوار ہو یا سکھ کمیونٹی کا تہوار ہو، ہمارا اوقاف ڈپارٹمنٹ بہت زیادہ اس ٹائم پہ کے پی میں مائنورٹیز کو اپ لفٹ کر رہا ہے. اور میں آخر میں ان 2 شخصیات کا ذکر نہ کروں تو میرے خیال میں یہ زیادتی ہوگی ان کے ساتھ. ہمارے منسٹر وزیر زادہ صاحب اور ہمارے ایم پی اے روی کمار صاحب، یہ آج ہم سب جو اس محفل میں بیٹھے ہیں، یہ سارا سہرا ان کے سر اور لائزان اور اوقاف کے سر جاتا ہے. بہت شکریہ. کو ساتھ لے کے آئے اور ٹیم کی طرح کام کیا، اور پھر ہم سب سے زیادہ جو شکر گزار ہیں کہ جو میرے ساتھ ٹیم مل کے کام کر رہی تھی، جیسے ہمارے
बहन हैं, जेनेस्टर साहिबा, पीटर साहब और दीगर जितने हमारे लोग हैं, हमने काम किया और बच्चों को एक्टिव किया कि आप लोग आए, स्किल डेवलपमेंट के हवाले से बात करें, हमारे लिए कामयाबी, हमारे लिए बेहतरी, हम भी आगे मुल्क के लिए आगे बढ़ें। तो कामयाबी तभी होती है कि जब हम यूनाइट हो जाएं, इकट्ठे हो जाएं, झूठ को लेके चलें, झूठ हमारा सरमाया है। तो इस हवाले से मैं 1-2 मिनट मेहरान साहब लेना चाहता हूँ। अपनी इतनी मसरूफियात के बावजूद हमें टाइम दिया, इनकी ज़ाती मसरूफियात थी, फैमिली की, आज छुट्टी के दिन है तो उन्होंने हमारे साथ कोऑपरेट किया और आप हमारे साथ आई हैं, हम आपकी शुक्रगुजार हैं। मैडम के लिए ज़रा क्लैपिंग करें। आज का जो प्रोग्राम, जो सेरेमनी हो रही है आप लोगों के लिए, 6 दिन आप लोगों ने भरपूर एफर्ट की, ट्रेनिंग्स में हिस्सा लिया, अपना टाइम दिया, 9 o'clock से लेके मेरे ख्याल से 4 o'clock तक आप लोग तिल आते रहे हैं और अपना टाइम दिया और आप लोगों ने कुछ सीखा। ये एबटाबाद की तारीख में मेरे ख्याल से देखा जाए तो ये पहला प्रोग्राम है। आप अपने लिए भी क्लैपिंग बजाएं। हमें यहाँ से इंफॉर्मेशन मिलती रही है कि बच्चे बड़े एक्टिव हैं, काम कर रहे हैं, जिनको हम समझ रहे कि ये एक्टिव नहीं है, इन लोगों की वजह से आप लोग एक्टिव हो गए, आप में लीडरशिप आ गई है और हमें नजर आ रहा है और इसको आपने कायम दायम रखना है, आपने बढ़ने आगे चलते रहना है, इसको रोकना नहीं है। इसी तरह आप लोग आगे बढ़ेंगे, आप लोग हमारा मुस्तकबिल हैं। आज के आप हमारे मेहमान हैं, तो हम ख्वाहिश करते हैं कि अपने जो लियाज़ान कॉर्पोरेशन है कि हमारे लिए इससे भी बेहतर जो और प्रोग्राम है वो अरेंज करके लाएं हमारे लिए और हमारे बच्चों को, हमारे लोगों को फैसिलिटेट करें। बहुत शुक्रिया।